अस्सलाम वालेकुम। सीना सिपर न्यूज़ के साथ मैं हूँ आयशा आफरीन। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंतखाबात में फ़्रॉड ख़त्म करने का तरीक़ा बता दिया। उन्होंने नादरा हेड ऑफिस के दौरे के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इंतखाबात में फ़्रॉड का वाहिद हल टेक्नोलॉजी है। इलेक्शन फ़्रॉड को टेक्नोलॉजी से ही रोका जा सकता है। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आने के बाद 21वीं सदी का इलेक्शन कराएंगे जिसे सब कबूल करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आवाम के लिए आसानियाँ पैदा करने वाले नादरा के मुख्तलिफ इक़दामात के इफ्तिताह के मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में कई लोग हैं जो रजिस्टर्ड नहीं हैं, इस वजह से वो सारे हमारे शहरी नहीं रहते। नादरा के इक़दामात की वजह से लोग रजिस्टर्ड होंगे और मईशत की तरक्की में किरदार अदा करेंगे। और अब आपको बताएं कि जनूबी वज़ीरिस्तान सरारोगा में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई की। कार्रवाई में एक दहशतगर्द हलाक जबकि दूसरा जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया है, जिससे फौजी चौकी पर हमले की मनसूबा बंदी का इंकशाफ हुआ। ISPR का कहना है कि 11 और 12 अगस्त की रात जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सरारदगा में 3 से 4 दहशतगर्दों की मशकूक सरगर्मियों का नोटिस लिया। दहशतगर्दों ने क्विक रिस्पॉन्स फोर्स के जवानों पर फायरिंग की। क्विक रिस्पांस फोर्स ने दहशतगर्दों का पीछा करते हुए उन्हें चैलेंज किया। पाक फौज की बर वक्त कार्रवाई से एक दहशतगर्द हलाक और एक जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि पाक फौज के नाइक जियाउद्दीन शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक दहशतगर्द ने इंकशाफ किया कि वो फौजी चेक पोस्ट पर हमले की मनसूबाबंदी कर चुके थे। ISPR की जानिब से जारी बयान में मजीद कहा गया कि पाक फौज दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। बहादुर जवानों की कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद मजबूत करती हैं। आपको बताएं कि तालिबान की अफगानिस्तान के मुख्तलिफ सूबों और शहरों में पेश कदमी जारी है। तालिबान ने अफगानिस्तान के दूसरे अहम तरीन शहर कंधार पर भी कब्जा कर लिया। गैर मुल्की मीडिया का कहना है कि तालिबान दारुल हुकूमत काबुल से महज 130 किलोमीटर दूर रह गए। तालिबान ने सूबे बादगीस के दारुल हुकूमत किला नौ पर भी कब्जा कर लिया। अरब मीडिया के मुताबिक तालिबान ने सूबे गौर के दारुल हुकूमत फेरोज कोह पर भी कब्जा किया है, जबकि कंधार, हरात और लश्करगाह भी तालिबान के कब्जे में जा चुके हैं। अरब मीडिया ने दावा किया है कि तालिबान के कब्जे में जाने वाले सूबाई दारुल हुकूमतों की तादाद 15 हो गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक हमले रोकने के लिए अफगान हुकूमत ने तालिबान को इक़्तिदार में शराकत की पेशकश कर दी है। अरब TV के मुताबिक अफगान हुकूमत की जानिब से हमले रोकने के लिए तालिबान को कतर के जरिए इक़्तिदार की पेशकश भी कर दी गई है। पाकिस्तान के 74वें यौम आज़ादी पर पाक बहरिया की जानिब से आवाम को तोहफ़ा दिया गया है। पाक बहरिया ने यौम आज़ादी के मौके पर खुसूसी प्रोमो जारी कर दिया। प्रोमो में पाकिस्तान नेवी में शामिल दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वालों की खिदमात को भी उजागर किया गया। तर्जुमान पाक बहरिया का कहना है कि इस खुसूसी प्रोमो में पाकिस्तान को खिराजे तहसीन पेश किया गया है। प्रोमो पाकिस्तान तेरे लिए दिल एक हुआ पाक बहरिया में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की अक्कासी करता है। विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर ने दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर को आईना दिखा दिया। ट्विटर पर अपने ट्वीट में विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर का कहना है कि अमरीका अफगानिस्तान में अपना मुसल्लत करदा ढांचा ज़मीबोस होता देखकर मायूस है और कुर्बानी का बकरा ढूंढ रहा है। अमरीका ने पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की पॉलिसी को आगे बढ़ाया तो ये बड़ी गलती होगी। पाकिस्तान खित्ते में अमन व इस्तेहकाम का दाई है और रहेगा। विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर का कहना था कि दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर ने सबसे कमज़ोर कौम पर हमला किया। 20 साल तक कब्जे के बाद खसारा कम करने के लिए अचानक छोड़ने का फैसला किया। वापसी से कब्ल ही अपना मुसल्लत किया गया ढांचा ज़मीबोस होते देख लिया। ये यकीनी तौर पर मायूस कुन सूरत हाल है। विफाकी वज़ीर का कहना था कि ये अफ़गान हुकूमत के बदउनवान अनासिर की बातों से बाहर आने का वक्त है। ये लोग अफ़गान अवाम को साथ लेकर चलने की अहलियत नहीं रखते। इन चंद बदउनवान लीडरों की खातिर आलमी क़यादत को अफ़गान कौम का मफाद कुर्बान नहीं करना चाहिए। कोरोना फंड्स में भी करप्शन का बड़ा इंकशाफ हुआ है। विफाकी सेक्रेटरी सेहत ने मीडिया के सामने ब्रीफिंग से इनकार कर दिया। विफाकी सेक्रेटरी सेहत का कहना है कि अगर मीडिया के सामने ब्रीफिंग दी तो वैक्सीन मिलना बंद हो जाएगी।
سینٹ کمیٹی میں کورونا فنڈز میں مبینہ باقاعدگیوں کے معاملے پر وفاقی سیکرٹری صحت نے کمیٹی کو کورونا فنڈز کے معاملے پر ان کیمرہ بریفنگ دینے کی پیشکش کر دی۔ سیکرٹری صحت کی پیشکش پر پیپلز پارٹی کے رکن کمیٹی سینیٹر بہرامند تنگی نے اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ کورونا کا معاملہ عوامی اہمیت کا ایک مسئلہ ہے، اس معاملے کو ان کیمرہ کیوں کیا جائے؟ سیکرٹری صحت نے جواب دیا کہ کچھ ایسے معاہدے ہیں جن کو سب کے سامنے پبلک نہیں کر سکتے۔ بہرامند تنگی کا کہنا تھا کہ کیا میڈیا کے سامنے بریفنگ سے ویکسین پر پابندی لگ جائے گی؟ سیکرٹری نے کہا کہ اگر بریفنگ دی تو پاکستان کو ملنے والی ویکسین بند ہو جائے گی۔ کمیٹی نے اتفاق کیا کہ اس ضمن میں ان کیمرہ بریفنگ دی جائے۔ اور اب آپ کو خبر دیں کہ پاکستان کو رواں ماہ کے دوران $4.5 ارب تک قرض ملنے کا امکان ہے۔ IMF سے $2.77 کروڑ، عالمی بینک سے $1 ارب اور ایشیائی ترقیاتی بینک سے $50 کروڑ کا قرض ملے گا۔ وزارت خزانہ کے مطابق IMF سے 23 اگست، عالمی بینک سے اگست کے آخری ہفتے میں قرض ملے گا، جبکہ رقم کورونا ویکسین، سیفٹی باکسز، سرنجز کی خریداری کے لیے استعمال ہوگی۔ پاکستان کو عالمی اداروں سے قرض آسان شرائط پر فراہم کیا جا رہا ہے۔ شرجیل میمن کی ملک سے باہر جانے کی اجازت سے متعلق درخواست کی سماعت سندھ ہائی کورٹ میں آج ہوئی۔ عدالت نے انہیں بیرون ملک جانے کی اجازت دیتے ہوئے 10 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے ساتھ ہی ٹرائل کورٹ سے اجازت لینے کی بھی ہدایت جاری کر دی اور حکم دیا کہ جس دن سے ٹرائل کورٹ اجازت دے اس دن سے 23 دن تک شرجیل میمن بیرون ملک جا سکتے ہیں۔ دوران سماعت نیب پروسیکیوٹر نے شرجیل میمن کو ملک سے باہر جانے کی اجازت دینے کی مخالفت کی اور کہا کہ وہ ملک سے باہر چلے گئے تو واپس نہیں آئیں گے۔ شرجیل میمن کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ان کے موکل کی بیٹی امریکہ میں تعلیم حاصل کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں شرجیل میمن کو 30 دن کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت دی جائے۔ بھارتی فوج باز نہ آئی، مزید 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض بھارتی فوج نے جنت نذیر وادی کے ضلع کلگام میں سرچ آپریشن کے دوران ایک عمارت کو تباہ کر دیا، جس کے نتیجے میں 2 نوجوان شہید ہو گئے۔ کشمیری نوجوانوں کی شہادت پر علاقہ مکین اور اہل خانہ سڑکوں پر نکل آئے اور ریاستی دہشت گردی کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ بھارتی فوج نے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی کرتے ہوئے مظاہرین پر بیلٹ گن سے فائرنگ کی، جس سے متعدد نوجوان زخمی ہو گئے۔ آنسو گیس کی شیلنگ بھی کی گئی۔ رواں ماہ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی جارحیت میں شہید ہونے والوں کی تعداد 7 سے بھی تجاوز کر گئی ہے۔ وفاقی حکومت نے جہانگیر ترین کی ملوں کو چینی فروخت کی مشروط اجازت کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ سپریم کورٹ میں عبوری ریلیف کے خلاف اپیل دائر کی گئی ہے، جس میں لاہور ہائی کورٹ کے دائرہ اختیار کو چیلنج کیا گیا ہے۔ وفاق کے وکیل کا یہ کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے JK اور JDW ملز کے خلاف کارروائی نہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ انہوں نے اپیل میں استدعا کی کہ سپریم کورٹ شوگر ملز کے خلاف کارروائی نہ کرنے کا ہائی کورٹ کا عبوری حکم کالعدم قرار دے۔ گزشتہ روز سپریم کورٹ نے شوگر ملز کو مقرر کردہ ایکس مل ریٹ 97 روپے فی کلو گرام پر چینی فروخت کی مشروط اجازت دی تھی۔ حکومت کا موقف تھا کہ ایکس مل سرکاری ریٹ 84 روپے جبکہ شوگر مل مالکان کا 97 روپے ہے۔ قیمت مقرر کرنے کا اختیار حکومت کا ہے۔ حکومت نے چینی کی ایکس مل قیمت مقرر کی تھی، جس پر لاہور ہائی کورٹ نے حکم امتناع جاری کیا ہے، جسے ختم کیا جائے۔ ناظرین، پورے پاکستان میں جشن آزادی کی تیاریاں اپنے عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ کراچی میں کیا صورتحال ہے؟ کراچی میں کیا تیاریاں اس حوالے سے کی جا رہی ہیں؟ جانتے ہیں محمد نواز کی اس خصوصی رپورٹ میں۔ اس وقت ہم موجود ہیں کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں اور یہاں پر لوگ انتہائی جوش و جذبے کے ساتھ 14 اگست کی تیاریاں کرنے میں مصروف ہے۔ آئیے ہم لوگوں سے جانتے ہیں کہ ان کی تیاریاں کہاں تک پہنچی ہیں اور کس طرح کی تیاریاں یہاں لوگ کر رہے ہیں۔ 14 اگست کے حوالے سے میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، کیونکہ محرم الحرام کا مہینہ بھی ہے، اس کا بھی احترام کرنا ضروری ہے، اور 14 اگست سن 1947 کو ہمارا پاکستان جو آزاد ہوا تھا اس کو بھی منانا ضروری ہے۔ ہاں بالکل، جو بچے جس چیزوں کو زیادہ لائک کرتے ہیں، جیسے بیج ہے، جھنڈا ہے، جھنڈیاں ہیں، اور جھنڈے سب سے زیادہ خریدتے ہیں کراچی کے اندر، بلڈنگوں پہ لگاتے ہیں اور کاروں پہ لگاتے ہیں، اور سب سے زیادہ جھنڈے خریدتے ہیں چوڑیاں۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پر 14 اگست کے حوالے سے بہت سارے سٹالز لگائے گئے ہیں، لوگوں کی کثیر تعداد یہاں پر خریداری کے لیے بھی آئے ہوئے ہیں۔ کسی نے سب سلالی پرچم سے بنی ہوئی شرٹ خریدی ہے تو کسی نے سب سلالی پرچم والی ٹوپیاں خریدی ہے۔
कोई सब्ज़ हिलारी परचम से बनी हुई खिलौने ख़रीदने के लिए अपने बच्चों को साथ में लाए हुए हैं। हमने यहाँ पर 14 अगस्त के हवाले से लोगों से पूछा तो लोगों का कहना है कि 14 अगस्त पाकिस्तान का कौमी दिन है और इंतहाई जोश और जज्बे के साथ हर पाकिस्तानी को यह दिन सेलिब्रेट करना चाहिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे साथ रहिए और देखते रहिए सीना से पर न्यूज़।